اور جب ग्लूकोज बढ़ेगा तो इंसुलिन भी क्या होगा, बढ़ेगा, ताकि उसको क्या करे, काम। तो ग्रोथ हार्मोन जितना काम करे वो इंसुलिन को बढ़ाता है कि काम करता है, इसलिए इसका दूसरा नाम इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर है, कि इंसुलिन को ग्रोथ देता है। उस फैक्टर जो को ये ऐसा फैक्टर है, ऐसा मॉलिक्यूल है जो इंसुलिन को क्या देता है, ग्रोथ देता है। बात समझ गए क्या नहीं? तो सोमेटोमेडिन सी की बजाय कभी कभार एग्जाम में लव टू आस्क आईजीएफ इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर, और ये दोनों दुल्ला किससे बने हैं, ग्रोथ हार्मोन से। अब देखें ग्रोथ हार्मोन कितने परसेंट बने थे, 100 में से 80% ग्रोथ हार्मोन लीवर में गए थे, और उसने अपने आप से क्या बनाया, सोमेटोमेडिन सी। 20% ग्रोथ हार्मोन डायरेक्ट बोन पे आ गए, किधर पे आ गए, बोन पे। और ये सोमेटोमेडिन सी जब बोन पे आएगा ये भी किस जैसा काम करेगा, ग्रोथ हार्मोन। इसका मतलब सोमेटोमेडिन सी का काम इनडायरेक्टली किसका काम है, ग्रोथ हार्मोन। तो सोमेटोमेडिन सी इज द मेन थिंग which can create action on the bone when there is growth hormone. So growth hormone mediate their main action on the bone through which mechanism, somatomedin C. नेक्स्ट सवाल मेरा ये है कि वाई डू नॉट ग्रोथ हार्मोन एक्ट डायरेक्टली, ये खुद क्यों नहीं जाता, ये अपने आप से सोमेटोमेडिन सी क्यों बनाता है? ये भी तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि नहीं। ये बुक में नहीं है, ये प्रैक्टिकल आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ कि ग्रोथ हार्मोन खुद क्यों नहीं जाता। इधर 20% तो आए हैं ना, तो 100/100 क्यों नहीं जाता? वजह यह है ग्रोथ हार्मोन का अपना हाफ लाइफ बहुत शॉर्ट होता है। क्या होता है, शॉर्ट होता है। तो अगर ये 100% आता तो ये कम टाइम तक स्टे करता, तो फिर पिट्यूटरी ग्लैंड दूसरा भेजता, लेकिन ये थोड़ा सा खुद आ जाता है और ज्यादा किस में कन्वर्ट होता है, सोमेटोमेडिन सी। सोमेटोमेडिन सी हैज ए लॉन्गर हाफ लाइफ, उसकी हाफ लाइफ क्या है, लॉन्गर है। तो सोमेटोमेडिन सी ज्यादा टाइम तक काम करेगा या कम टाइम तक, ज्यादा टाइम तक, और उससे हम वो काम लेंगे जो हमें कौन करा के देता है, ग्रोथ हार्मोन देता है। अभी कंसेप्ट समझ आ गया क्या नहीं? तो ग्रोथ हार्मोन डू नॉट एक्ट ऑन द बोन डायरेक्टली because of its shorter half life, so they will convert initially in the liver into somatomedin C to act on the bone for longer time because somatomedin C has longer half life, उसकी half life क्या है, longer है। अब एक क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में, if you suspect dwarfism, dwarfism की तरफ आ रहे हैं। what is dwarfism? dwarfism is a condition जिसमें ग्रोथ हार्मोन कम हो जाते हैं। अगर आप किसी पेशेंट में dwarfism सस्पेक्ट करते हैं, which test you will order to the patient, growth hormone level or somatomedin C level? शाबाश, सोमेटोमेडिन सी। ग्रोथ हार्मोन तो कम ज्यादा किसी भी टाइम हो सकता है, वो उसका हाफ लाइफ क्या है, कम है। लेकिन सोमेटोमेडिन सी अगर ज्यादा है, इनडायरेक्टली ग्रोथ हार्मोन भी क्या है, ज्यादा है। अगर वो कम है तो ये भी, इसलिए सोमेटोमेडिन सी शुड बी प्रेफर्ड इन अ पेशेंट इफ यू सस्पेक्ट इंक्रीज और डिक्रीज ग्रोथ हार्मोन। तो ग्रोथ हार्मोन की स्टेटस को चेक करने के लिए हम कौन सी चीज को लैब में चेक करते हैं, सोमेटोमेडिन सी। लेकिन ये उन लोगों में उन whom the people has a normal liver function, अगर CLD फंक्शन है, सीरोसिस ऑफ लीवर डिजीज है, तो उसमें सोमेटोमेडिन सी नहीं बनेगी। फिर हम डायरेक्ट ग्रोथ हार्मोन चेक करते हैं। लेकिन एज फार एज लीवर इज वर्किंग, द बेस्ट वे टू डिटेक्ट ग्रोथ हार्मोन स्टेटस, यू विल रेफर द पेशेंट फॉर सोमेटोमेडिन सी लेवल। क्लियर है? दिस व्हाट यू पीपल शुड नो फ्रॉम दिस लेक्चर हियर इन दिस पॉइंट। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट वन। अनदर इज, लेके बोथ ये तो स्टार एमसीक्यूज का स्टार केस लेके किसी भी एरा में, चाहे जिस एग्जाम में बैठे, बेसिक एफसीपीएस सब में ये क्वेश्चन जरूर आता है। ठीक है, स्टार केस, वेरी इंपॉर्टेंट वन। A 28-year-old female deliver a baby and after few hours return to home, but few days later she complained of failure to lactate her baby। आप लोगों को बस ये क्लू देगा, ठीक है।
بہت چھوٹا سوال ہے لیکن بہت بڑی معنی رکھتی ہے، ٹھیک ہے، بہت امپورٹنٹ ہے. پیشنٹ ہے، اس نے ڈیلیور کیا ہے بچے کو، ٹھیک ہے، ڈیلیور ا بیبی، اس کو ریکوری روم میں لایا گیا اور کچھ گھنٹے کے بعد پیشنٹ کو ڈسچارج کر دیا گھر کو، ٹھیک ہے. گھر میں جانے کے بعد کچھ دنوں میں پھر سے آ گئی اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ وہ اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی، وہ چاہتی ہے کہ پلائے لیکن دودھ نہیں ہے. فیلئر ٹو لیکٹیٹ دا بیبی، ویری امپورٹنٹ ون. ایک سائیکیٹرک النس ہے، یہ میں آگے پڑھاؤں گا آپ لوگوں کو. اس میں آتا ہے کہ دا مدر ریفیوز ٹو لیکٹیٹ دا بیبی، ریفیوز، وہ نہیں چاہتی کہ اس کو وہ لیکٹیٹ کرے. اٹ از کالڈ پوسٹ پارٹم ڈپریشن. اس کو کیا کہتے ہیں؟ پوسٹ پارٹم ڈپریشن. واٹ از مین بائی پوسٹ؟ آفٹر. پارٹم مین ڈیلیوری. ڈپریشن مین سائیکیٹرک النس. اگر بعض اوقات ڈیلیوری کے بعد there is some hormonal changes occur and if the female get to anxiety and depression so there is postpartum depression peaks. اس میں پیشنٹ چاہتی نہیں ہے کہ وہ اپنے بچے کو دودھ پلائے، ٹھیک ہے. اس میں کئی ریزنز ہو سکتی ہے، وہ ہم بعد میں پڑھائیں گے. اگر ہفتے بعد یہ کام ہو جائے تو اس کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن کہتے ہیں. اگر آج بچہ پیدا ہو جائے اور ود ان 1 ویک اس کو یہ چیز سوچ میں آئے کہ میں نے بچے کو دودھ نہیں دینی، اس کو کہتے ہیں پوسٹ پارٹم بلوز، ٹھیک ہے نا. یہ سارے سائیکیٹرک النس ہے لیکن اس کو ہم الگ پڑھیں گے. اب یہاں پہ شی وانٹ ٹو لیکٹیٹ بٹ دیر از فیلئر ٹو لیکٹیٹ. اس کو وہ دودھ ہے ہی نہیں، مطلب دودھ ختم ہے. واٹ از دا کنڈیشن؟ 2 پوائنٹ یاد رکھے. ڈیلیوری کے بعد لیکن اس کا جو دورانیہ ہے یہ راؤنڈ اباؤٹ ود ان 30 ڈیز ہونا چاہیے، مطلب 30 دن کے اندر آفٹر دا ڈیلیوری. 1 مہینے کے اندر اگر پیشنٹ واپس آئے جب وہ بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی. دا کنڈیشن از کالڈ شیہان سنڈروم. یہ نام سنا ہے؟ دیٹ از کالڈ شیہان سنڈروم. شیہان سنڈروم کے اندر ہم فیزیولوجی پڑھتے ہیں، اس کی فیزیولوجی بہت امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے جی. اوکے، کیا چیز ہو چکا ہے کہ اس بچے کو اب یہ دودھ نہیں پلا سکتی؟ دیکھیں، ڈیلیوری ہم پڑھیں گے ان گائنیکولوجی. The process or mechanism by which the fetus is born, that is called of delivery. It is a physiological process or pathological. یہ physiological process ہے، اس کو لیبر بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے 3 سٹیجز ہے، فرسٹ سٹیج آف لیبر، سیکنڈ سٹیج آف لیبر اینڈ تھرڈ سٹیج آف لیبر. اب سن لیں، ہاں ادھر فوکس پلیز. ڈیلیوری جو ہے وہ 2 طرح کی ہے یا 3 طرح کی. نارمل ڈیلیوری، ٹھیک ہے، اور آپریشن کے ذریعے. یہ میں گائنیکالوجی میں صحیح پڑھاؤں گا ڈیٹیل میں، لیکن اس کا کنسپٹ اس پہ اپلائی کرتے ہیں. ڈیلیوریز آر آف 2 ٹائپ، نارمل اور آپریشن. اگر نارمل ڈیلیوری ہو جائے اس کو NVD کہتے ہیں، نارمل ویجنل ڈیلیوری. نارمل ویجنل ڈیلیوری برتھ کینال کے ذریعے. جب بھی گائنیکالوجی یا ہاؤس آفیسر یا TMOs وغیرہ ہوتی ہے، فیمیل جو گائنی میں کام کرتی ہے، وہ موڈ آف ڈیلیوری پوچھتی ہے نا کہ بچہ کیسے پیدا ہوا تھا، آپریشن سے یا نارمل. اگر نارمل ہے تو وہ سامنے NVD کو ٹک کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر آپریشن سے پیدا ہوا ہے تو پھر یہاں پہ اسمال اور لارج، مطلب چھوٹے آپریشن سے بھی ہو سکتا ہے اور بڑے آپریشن سے بھی ہو سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، اگر اسمال آپریشن سے بچہ پیدا ہوا ہے اس آپریشن کو کہتے ہیں ایپیزیوٹمی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایپیزیوٹمی کہتے ہیں. کبھی کبھار جب بچہ پیدا ہوتا ہے، جب برتھ کینال کو ہم دیکھتے ہیں، بچے کا ہیڈ نظر آتا ہے لیکن برتھ کینال اس پر تھوڑا سا کیا ہوتا ہے؟ چھوٹا ہوتا ہے. تو ہم جو لیبیا میجورز ہے نا، فولڈ ہے ویجائنا کی، اس کو کٹ کر دیتے ہیں، اس کی میوکوزا کو کاٹتے ہیں ایپیزیوٹمی سیزر سے، تاکہ اس ایریا کو ہم کیا کریں؟ وائڈن کرے اور بچے کی ڈیلیوری آسان ہو جائے. اس کو کہتے ہیں چھوٹا آپریشن، ایپیزیوٹمی. اس کو ہم ڈسکس کریں گے بعد میں. اس فیمیل کو بعد میں ایپیزیوٹمی کے بعد اس کو نارمل ویجنل ڈیلیوری نہیں کرنی چاہیے سیکنڈ میں، ورنہ وہ ایریا سٹچ ہوتا ہے تو سال بعد وہ ایریا پھر بھی ویک رہتا ہے. دوبارہ بچہ جب پیدا ہوگا اس پہ پریشر لگائے گا تو وہاں سے انٹرا پارٹم بلیڈنگ کے چانسز زیادہ ہوتی ہے. اگر فار ایگزامپل وہ بچہ سٹک ہے اندر، بچے کی اگر یا سائز بڑا ہے، میکروسومک ہے، یا بچے کا پریزنٹنگ پارٹ ہیڈ نہیں ہے، بٹک سے یا بیک ہے، تو پھر وہ نارمل ویجینل ڈیلیوری سے بھی پیدا نہیں ہوگی، ایپیزیوٹمی سے. اس کو سی سیکشن سے پھر پیدا کرتے ہیں. کس سے پیدا کرتے ہیں؟ سی سیکشن. اور سی سیکشن از ڈن انڈر GA. یہ کس میں کیا جاتا ہے؟ GA میں. امبیلیکس کے نیچے یوٹرس کے اوپر کاٹ دیتے ہیں اور یوٹرس سے ڈائریکٹ بچے کو نکالا جاتا ہے. دیٹ از کالڈ سی سیکشن.
So that is what is the mode of delivery. कहते हैं अगर नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी हो जाए तो उसमें ब्लीडिंग होगी क्या नहीं, ब्लीडिंग शुड बी देयर इन एनी मोड ऑफ डिलीवरी. कहते हैं कि विद इन 24 आवर 500 ml तक ब्लड जाना, कितने ml तक, 500 ml तक ब्लड जाना नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी, दैट शुड बी कंसिडर्ड फिजियोलॉजिकल. मतलब 500 ml तक अगर ब्लीडिंग हो गई फीमेल से विद इन 24 आवर, इफ द डिलीवरी मोड इज वेजाइनल, दैट विल बी कंसिडर्ड नॉर्मल. लेकिन अगर उसने ऑपरेशन किया है, स्पेशली कौन सा, सी सेक्शन किया है, उसमें ब्लीडिंग अगर फॉर एग्जांपल कितने ml तक हो जाए, 1000 ml तक, ये भी नॉर्मल है क्योंकि ऑपरेशन है. जारी बात है ऑपरेशन के अंदर ब्लीडिंग की टेंडेंसी क्या होती है, ज्यादा होती है. तो ये हाफ लीटर है और ये 1 लीटर है. अगर नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी पे एक बच्चा पैदा हो गया है और ड्यूरिंग द डिलीवरी गलती हो गई या माँ को पहले से प्लेटलेट लेवल कम था, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया था, उससे एक दफा जब ब्लीड स्टार्ट हो जाए वो फिर रुकती नहीं है. अगर नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी पे ज्यादा खून जाए, कितने से, 500 ml से, या सी सेक्शन पे ब्लीडिंग का टेंडेंसी कितने से ज्यादा हो जाए, 1000 ml से. अब ये नॉर्मल है कि अब नॉर्मल, इसको कहते हैं पोस्ट पार्टम हीमरेज. इसको क्या कहते हैं गायनी में, पोस्ट पार्टम हीमरेज. आफ्टर द डिलीवरी ब्लीडिंग हो रही है. इसका मतलब ये है, पीपीएच का नाम सुना है कि नहीं, द कंडीशन इज कॉल्ड postpartum hemorrhage. What is post? After. Partum mean delivery, hemorrhage mean bleeding. Even the bleeding is there after the delivery. The condition is called PPH. Clear है. अब यहाँ पे क्वेश्चन है, PPH के हम बताएंगे आगे कि what is the main cause of PPH, क्या हो सकता है क्या नहीं, वो अलग कंसेप्ट है. गायनी में A to Z पढ़ाऊंगा PPH. इसका मोस्ट कॉमन काज है यूट्राइन एटोनी, फिर है मैक्रोसोमिक बेबी, रिटेन प्लेसेंटल टिश्यू, ये सारे के सारे इसके क्या है, काज है. इट इज अ बिग टॉपिक. लेकिन देखें, प्रेगनेंसी है, एक माँ है जनाब, वो प्रेग्नेंट है, उसकी पिट्यूटरी ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड. देखें यूट्रस है, यूट्रस में अब फीटस है, फीटस, तो फीटस को कुछ हार्मोन चाहिए कि नहीं. अब यहाँ पे ये फिजियोलॉजी सीखे मोर देन एनफ है. दिस इज मदर विच ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड, और दिस इज यूट्रस जिसको फीटल वोम कहते हैं. ठीक है, इसमें फीटस है. जब प्रेगनेंसी होती है, प्रेगनेंसी और ट्राइमेस्टर आखिरी वाला होता है, उसको कहते हैं लेट ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर, आखिरी ट्राइमेस्टर है, तो फीटस फुली डेवलप होता है. तो माँ को जो ब्लड चाहिए उतना किसको चाहिए, फीटस को चाहिए. जो हार्मोन माँ की प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए चाहिए, उतने इक्वली अमाउंट में हार्मोन लाइफ सर्वाइवल ऑफ द फीटस के लिए भी चाहिए. तो पिट्यूटरी ग्लैंड का जो काम है आम बंदे में जो होगा, सेम काम होगा व्हेन द फीमेल इज प्रेग्नेंट और डिफरेंट. ये अपना काम को बढ़ाएगा ताकि हार्मोन रिलीज क्या हो जाए, बढ़ जाए. तो लेट जितना ट्राइमेस्टर बढ़ता जाएगा, लेट होगा, फीटस बिकम फुली डेवलप, तो उसका काम मजीद क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा. तो देयर इज माइल्ड पिट्यूटरी ग्लैंड हाइपरट्रोफी. ये साइज में क्या हो जाता है, बढ़ जाता है. सुन ले, बहुत इंपॉर्टेंट है. पिट्यूटरी ग्लैंड क्या हो जाती है, हाइपरट्रोफाइड. तो ये काम तब करेगा जब इसको हम ब्लड सप्लाई क्या करें, बढ़ाए. मोर ब्लड सप्लाई टू पिट्यूटरी, मोर रिलीज ऑफ हार्मोन विल बी देयर. अब बच्चा पैदा हो गया, सुन ले, बच्चा पैदा हो गया, बच्चा, और पिट्यूटरी ग्लैंड उसी टाइम क्या है, बड़ा है कि छोटा है, बड़ा है, उसको वापस आने में थोड़े से दिन लग जाते हैं. क्या लग जाते हैं, दिन. अब फीटस नहीं है, फीटस डिलीवर हुआ है, लेकिन स्टिल वी विल कीप मोर ब्लड फ्लो टू द पिट्यूटरी ग्लैंड, क्योंकि अभी उसको नॉर्मल आने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा. अब अगर एक माँ है वो डिलीवरी करे, बच्चे को डिलीवर करे, चाहे एनवीडी से हो चाहे सी सेक्शन हो, और वो किस में चली जाए, पोस्टमार्टम हीमरेज में चली जाए, तो उससे ब्लीडिंग क्या होगी, ज्यादा होगी. व्हाट विल हैपन टू ब्लड इन द बॉडी, डिक्रीज. और जब वो डिक्रीज होगी तो आया वो कम ब्लड इस पिट्यूटरी का डिमांड पूरा कर सकेगी, नहीं कर सकेगी. और द फर्स्ट हार्मोन दैट इज अफेक्ट इन पिट्यूटरी ग्लैंड बिकॉज ऑफ डिक्रीज ब्लड सप्लाई इज प्रोलैक्टिन. वो क्या होता है, प्रोलैक्टिन. और अगर प्रोलैक्टिन रिलीज नहीं होगा तो माँ की जो दूध बनने का अमल है वो क्या हो जाएगा, वो रुक जाएगा, एंड द फीमेल विल नॉट फेलियर टू लैक्टेट द बेबी. इसका मतलब ये माँ पहले से डिलीवरी के बाद किस में चली गई थी, पोस्टमार्टम हीमरेज में गई थी, उससे ब्लीडिंग ज्यादा हुई थी, और बाद में हमने ब्लड रिप्लेस नहीं किया और पिट्यूटरी ग्लैंड को ब्लड सप्लाई क्या हो गई, कम हो गई. तो पिट्यूटरी ग्लैंड हार्मोन ज्यादा होंगे कि कम, कम होंगे. शीहान सिंड्रोम का दूसरा नाम है हाइपोपिट्यूटरिज्म.
اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہائپوپیچوٹریزم، مطلب ڈیکریز پیچوٹری گلینڈ ایکٹیویٹی. اور دا موسٹ کامن ہارمون ٹو بی افیکٹڈ انیشلی از پرولیکٹن. اس لیے شیہان سنڈروم از نتھنگ بٹ اٹ از اے کمپلیکیشن آف پوسٹ پارٹم ہیموریج ان وچ پیچوٹری گلینڈ انڈرگو اسکیمیا. اس کو کیا ہو جاتی ہے؟ اسکیمیا ہو جاتی ہے. اسکیمیا سے مراد کیا ہے؟ ڈیکریز بلڈ سپلائی. اس میں ایک ہارمون کم ہوگا کہ سارے ہارمون آف پیچوٹری. اس لیے اس ورڈ کا پورا مطلب ہے پین ہائپوپیچوٹریزم. پین کا مطلب کیا ہے؟ ہول، سارے پیچوٹری گلینڈ کے ہارمون کیا ہو جائیں گے؟ بٹ انیشلی دا افیکٹ فرام پرولیکٹن، اس لیے فیلئر ٹو لیکٹیٹ کے ساتھ آتی ہے. وہ بات سمجھ گئے کہ نہیں؟ دس امپورٹنٹ ون ٹو ریمبر دا ایم سی کیوز کوشچن کہ جب بھی ڈیلیوری کے بعد فیلئر ٹو لیکٹیٹ ہسٹری آ جائے اٹ از اے ڈائگنوسٹک آف شیہان سنڈروم. اور یہ اس لیے کہ بلیڈنگ ہوئی تھی اور اس کی وجہ سے بلڈ والیوم ان دا بلڈ از ڈیکریز، کین ناٹ فلفل دا بلڈ فلو ٹو دا پیچوٹری اینڈ آر ہارمون از ڈیکریز. شیہان سنڈروم کی ٹریٹمنٹ لے کے واٹ از دا ٹریٹمنٹ؟ واٹ از دا ٹریٹمنٹ آف شیہان سنڈروم؟ اینی ون؟ آنسر از TRH، ٹوٹل ریپلیسمنٹ آف ہارمون. مطلب باہر سے جو ہارمون ہمارے پاس اویلیبل ہے وہ ہم باہر سے انفیوز کر دیتے ہیں، کیونکہ تاکہ پیچوٹری گلینڈ کو تھوڑا سپورٹ دے سکے. یہاں پہ لکھے HRT، لکھے HRT اسٹینڈ فار ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی. تو ہم پرولیکٹن کے بھی ہارمونز آتے ہیں، لیکن اس میں پتہ ہے موسٹ کامن مسئلہ کیا ہے؟ پرولیکٹن نہ ہونے کی وجہ سے تو صرف فیمیل یہ کمپلین کرے گی کہ وہ لیکٹیٹ نہیں کر سکتی، لیکن انٹیریور پیچوٹری سے کارٹیسول آتا ہے، ACTH آتا ہے کہ نہیں؟ اور ACTH کیا ریلیز کرتا ہے؟ کارٹیسول. کارٹیسول از اے لائف سیونگ ہارمون. ایڈرینل کرائسس ہو جائے گا اینڈ دا پیشنٹ ڈائی. اس لیے وی ڈو ناٹ کیئر اباؤٹ ون ہارمون، وی ول گو فار آل ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی. تو جب تک ہم ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی نہیں کریں گے تب تک پیشنٹ ٹھیک ہو نہیں ہو سکتی. کلیئر ہے؟ So this is what you people should know for the exam point of view. Very commonly asked question. PMC والے نے تو صرف ایک چیز مینشن کی ہے، I just go for a little bit gynecology that you people should know what is the reason behind Sheehan syndrome. یہ پین ہائپوپیچوٹریزم کے اندر آتا ہے. ٹھیک ہے جی. اوکے، اس کے بعد ایک دو تین کنسپٹ اور ہے چھوٹے چھوٹے، وہ کر کے پھر وائنڈ اپ کرتے. کل سے انشاءاللہ فل بلون نیا ٹاپک ہوگا. ٹھیک ہے؟ اور آج لیکچر بھی مل جائیں گے. ٹھیک ہے؟ یہ کلیئر ہے؟ اس میں کوئی کوشچن ہے؟ ہاں اوکے. آپ لوگوں سے اب دو سوال ہے، یہ لکھ لیا ہے یہ والا. اوکے. اگر ایگزام میں کوشچن آ جائے، ایگزامینر لو سچ ٹائپ آف کوشچن، کہ اگر ایک بچہ ہے a baby born with history of protruded tongue, port belly, belly means abdomen, port belly means distended abdomen. ٹھیک ہے؟ protruded umbilicus and puffiness of face. Diagnosis, investigation. اوکے. اس میں 4 F امپورٹنٹ ہے. چار P. ون از پروٹریوٹیڈ ٹنگ. اس کا مطلب ٹنگ کا باہر آنا. بچہ ہے، پیدا ہو گیا ہے، اس کا ٹنگ پورا باہر آیا ہے، تو ٹنگ ول لک بگ اور اسمال. ہاں جی، بگ. دس کنڈیشن از آلسو نون ایز میکروگلوسیا. اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ میکروگلوسیا. میکرو مین بگ، گلوسیا مین گلوسل ورڈ، ٹنگ کو کہتے ہیں. پروٹریوٹیڈ ٹنگ کو گلوسیا کہتے ہیں. پورٹ بیلی، ایبڈومینل ڈسٹنکشن، ایبڈومینل ڈسٹنکشن. امبیلیکس، یہ اندر کی طرف ہوتا ہے کہ باہر؟ اندر کی طرف. یہ ڈپریشن ہے، وہ باہر کی طرف آیا ہوگا. پروٹریوٹ کا مطلب امبیلیکس ول کم آؤٹ آف دا ایبڈومن. اینڈ پفینس آف دا فیس. فیس کو چیک کرتے ہیں، اس میں تھوڑی سی فلوئڈ، آپ لوگ کو ایسا لگے گا کہ کوئی فلوئڈ ہے یہاں پہ. پفینس مطلب ویری ویری ٹائٹ قسم کی جو فیس ہے. ٹھیک ہے؟ یہ 4 P یاد رکھیں. جب بھی بائی برتھ بچے میں ہو اس کو کہتے ہیں کریٹنزم. That is a diagnostic of creatinism. But what does creatinism mean?
جب T3 T4 ہارمون کم ہو جائے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ when T3 T4 is decreased is called hypothyroidism. T3 T4 کم ہونا hypothyroidism. اگر کسی بچے کو hypothyroidism بائی برتھ ہو جائے اس کو کریٹینزم کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کریٹینزم. تو کریٹینزم از اے ورڈ یوز فار کنجنٹل hypothyroidism. اس کا مطلب کہ T3 T4 کا کم ہونا ان بچوں کے اندر جو بائی برتھ ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب شاید ان بچوں کی جو مائیں ہے وہ کوئی صحرا میں رہتی ہے، انڈیمک گوائٹر وغیرہ ہو سکتی ہے، جن ماؤں کو آیوڈین نہیں ملتا آیوڈین، تو وہ پلیسنٹا بھی کم کراس کرے گی، وہ لے گی آیوڈین کم تو پلیسنٹا کراس ہی نہیں کرے گی، تو بچہ آیوڈین ڈیفیشنسی سے سفر ہو جاتا ہے. اور یہ بچہ جب پیدا ہوگا تو اس کی اپنی T3 T4 ہارمون نہیں بنے ہوں گے. کنجنٹل ہائپوتھائرائڈزم ان اے پیشنٹ از نون ایز کریٹینزم. یہ ہم سے کیوں یاد رکھے. تو جب بھی بائی برتھ کسی بچے کے اندر T3 T4 کم ہو جائے اس کو ہائپوتھائرائڈزم کہتے ہیں. یار ہائپر تھائرائڈزم پیشنٹ میں ڈائریا ہوتا ہے کہ کانسٹیپیشن؟ ہائپر BMR ڈائریا تو ہائپو میں. تو ان بچوں کو پورٹ بیلی اس لیے ہے کہ دیز بیبی کین ناٹ پاس میکونیم. جو فرسٹ ٹائم سٹول ہے اس کو پاس کرنے میں ڈیلے ہوگا کیونکہ کانسٹیپیشن کی وجہ سے ڈسٹنکٹڈ کیا ہے؟ ایبڈومن ہے. اور بچوں کا جو ایبڈومن ہے وہ سافٹ ہوتا ہے تو اس کا جو امبلیکس ہے وہ بھی کیا ہو جاتا ہے؟ باہر کی طرف آ جاتا ہے. It is all due to creatinism. تو انویسٹیگیشن از TFT تائرائڈ فنکشن ٹیسٹ. ٹھیک ہے. اور جب آپ تائرائڈ فنکشن ٹیسٹ کریں گے تو اس میں T3 T4 لیول کیا ہوگا؟ وہ کم ہوگا. سمجھ گئے کہ نہیں؟ تو دیر ول بی ڈیکریز T3 T4 لیول. کبھی کبھار یہاں پہ دیکھیں MCQs یہ ہے. نمبر 1 اس کی کازز کیا ہے؟ اینی ون. نمبر 1 میٹرنل آیوڈین ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ کیونکہ T3 T4 کا مطلب یہ ہے کہ فار دا سینتھسس آف T3 T4 وی نیڈ فریکوینٹ آیوڈین. آیوڈائڈ کس میں کنورٹ ہوتا تھا؟ آیوڈین میں. آیوڈینیشن یاد ہے کہ نہیں؟ تو اگر ماں سے آیوڈین نہ ملے بچے کو تو اس کو کنجنٹل ہائپو تھائرائڈزم ہو سکتی ہے. کبھی کبھار ہاں جی کبھی کبھار مدر کنٹریبیوٹ لاٹ آف آیوڈین ٹو دا بیبی. وہ بہت سی آیوڈین دے جاتی ہے لیکن پھر بھی جب بچہ پیدا ہو جائے تو اس کو کیا ہوتا ہے؟ کریٹینزم. MCQs اس طرح ہوگا کہ بیبی بورن ود اے ہسٹری آف پفینس آف دا فیس پروٹروڈیڈ بیلی. اس طرح 4 چیزیں دی ہوں گے. اس نے یہ بھی بتایا ہوگا کہ دا مدر اسٹرکٹلی فوکس آن دا ڈائٹ ڈیورنگ پریگنینسی اینڈ شی کنٹینیوسلی گیو آیوڈین ٹو ہر فیٹس بٹ اسٹل فیٹس ڈائگنوز فار کریٹینزم. واٹ از دا کاز؟ پھر اس میں کاز آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا کیونکہ تو تب ہے جب ماں باہر سے کیا نہیں لے رہی ہے؟ آیوڈین. ایگزامینر نے بتایا ہے کہ شی اسٹرکٹلی ریگولیٹ ہر ڈائٹ کہ وہ کبھی آیوڈین کی کمی کا شکار نہ ہو جائے. وہ آیوڈین زیادہ لے رہی تھی تو بچے کو کیا جائے گی؟ زیادہ جائے گی. پھر بھی اگر اس کو ہائپوتھائرائڈزم ہے تو میں بھی اس بچے کا جو تائرائڈ گلینڈ ہے یہ صحیح طریقے سے نہیں بنا ہو. اس کو کہتے ہیں تائرائڈ ڈسجینیسس. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تائرائڈ ڈسجینیسس. یہ بھی MCQs آتا ہے. دیٹ از کالڈ تائرائڈ ڈسجینیسس. ڈسجینیسس سے مراد یہ ہے کہ تائرائڈ گلینڈ از ناٹ پرفیکٹلی ڈیولپ ابنارملی ڈیولپ. اگر آیوڈین آپ جتنا بھی زیادہ دے دے if thyroid gland itself is not mainly formed properly can it will produce T3 T4? No. So that lead to also hypothyroidism. اور لاسٹ لکھے ایکٹوپک تائرائڈ. ایکٹوپک کبھی کبھار تائرائڈ گلینڈ اپنی جگہ سے کہیں اور پہ بن چکا ہوتا ہے. ابنارمل ڈیولپمنٹل ایرر آ سکتی ہے کہ نہیں؟ کہ بچے میں کوئی بھی ڈیولپمنٹ کے دوران ایرر آ سکتی ہے ابنارملٹی. اور یاد رکھے تائرائڈ گلینڈ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ تائرائڈ گلینڈ پریزنٹ آن دا بوتھ سائڈ آف ٹریکیا. لیکن اس کی ایکٹوپک سائڈ کبھی کبھار تائرائڈ گلینڈ پریزنٹ انڈر دا ٹنگ. بعض بچے ہوتے ہیں ان کی تائرائڈ ٹیشوز جو ہوتی ہے وہ ٹنگ کے نیچے ہوتی ہے. سب لنگول. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سب لنگول تائرائڈ. دا موسٹ کامن سائٹ فار ایکٹوپک از سب لنگول سائٹ. اس کا مطلب ایکٹوپک تائرائڈ ٹیشو کسی غلطی سے یا ڈرگ لیا ہوگا ماں نے ٹیراٹوجینک ڈرگ ہوگا یا کوئی ڈیولپمنٹل ایررز ہوگی مطلب کوئی ماں ٹروما میں لگ چکی ہوگی. بہت سی ایشوز ہو سکتی ہے. جینیٹک پرابلم ہو سکتی ہے جس سے تائرائڈ ٹیشو اپنے نارمل سے کہیں اور بن جائے. پھر بھی T3 T4 کی پیک کیا ہوتی ہے؟ کم ہوتی ہے. بٹ دا موسٹ کامن کاز آف کریٹینزم آنسر از تائرائڈ ڈسجینیسس. یہ MCQs آتا ہے کہ زیادہ تر ان بچوں کے اندر کریٹینزم ہوتا ہے جن بچوں میں تائرائڈ گلینڈ صحیح طریقے سے بن نہیں پاتا. کلیئر ہے؟ اس کے ساتھ یہ کریٹینزم کلیئر ہوا کہ نہیں؟ تو کریٹینزم از دا ٹرم یوز فار کنجنٹل
hypothyroidism. Another thing, they asked you a 26-year-old male having constipation. Okay, very good question here. इसका ट्रीटमेंट क्या होगा? As far as we diagnose creatinism, we should replace thyroid hormone. हम क्या करते हैं? थायराइड हार्मोन रिप्लेसमेंट, लीवोथायरोक्सिन देते हैं, इंजेक्शन देते हैं T4 की शक्ल में, और वो जाकर किस में कन्वर्ट होगा? T3 में, एंड दे विल एक्ट. लेकिन जो थायराइड ग्लैंड है, दे हेल्प इन द ब्रेन डेवलपमेंट. हमने बताया था बीपी, ब्रेन, बोन, ये हमने बताया था कि नहीं? ये ब्रेन डेवलपमेंट में काम करता है. और पता है कि इंसान की बर्थ के बाद ब्रेन को फुली डेवलप होने में कितने साल लगते हैं? ये पीरियड में आता है. आंसर इज 2 इयर्स. कितने साल? 2 इयर्स. आज एक बच्चा पैदा हो गया, इसको माँ बाप जितना फोकस के साथ टाइम देकर जो भी सिखाए वो पूरी जिंदगी करेगा, क्योंकि पहले 2 साल के अंदर बच्चे की ब्रेन क्या होती है? मैच्योरेशन होती है, डेवलपमेंट होती है. हम बाद में जो बंदा 30 साल का हो ना, वो कोई अच्छा काम करे तो लोग कहते यार इसमें अभी अकल आ गई है. ठीक है ना? ये अकल नहीं होता, या हालात के मुताबिक क्या होता है? एडाप्टेशन होती है. हालात इंसान को एडॉप्ट कर देता है. खराब हालात, ठीक हालात इंसान पे आते रहते. एडॉप्टेशन अलग चीज है, मैच्योरेशन अलग चीज है. ब्रेन की फुली मैच्योरेशन कितने साल तक होती है? 2 साल तक होती है. और 99.9% ब्रेन मैच्योरेशन में थायराइड हार्मोन का काम होता है. इसलिए क्रिएटिनिज्म बेबीज, अगर हम बच्चों में क्रिएटिनिज्म अर्ली इन द लाइफ, देहात में कोई बच्चा रहता है, वो पपीनेस के साथ, स्वेलिंग के साथ होगा, पेट भी बड़ा होगा, लोग तो होगा हेल्दी बच्चा है. लोग कहते हैं कि हेल्दी बच्चा है, ऑल द टाइम सोया होगा, वो कहते नींद भी करते, रोता भी नहीं है, हेल्दी बच्चा है. अगर इसको हम डायग्नोज ना करें टाइम पे, और उस पर कितना टाइम गुजरे? 2 साल से ज्यादा, दीज बेबी आर परमानेंटली मेंटल रिटार्ड. ये क्या हो जाते हैं? मेंटली रिटार्ड होते हैं. दे आर इज कॉल्ड मेंटल सबनॉर्मलिटी. जो नॉर्मल, जो बच्चा 5 साल का हो, वो जो कुछ सीखेगा 5 साल में, ये बच्चे वही सेम चीज 10 साल में सीखते हैं. इसका मतलब इसको कहते हैं डेवलपमेंटल स्किल डिले. इसको क्या कहते हैं? डेवलपमेंटल स्किल डिले. इसकी जो स्किल है, मैं पीडियाट्रिक में पढ़ाऊंगा कि 1 महीने का बच्चा क्या करते हैं, 3 का क्या करते हैं, 5 का क्या करता है. हम बच्चों की स्टेज पढ़ेंगे. कितने साल की उम्र में बच्चा पेंसिल ग्रैब करता है, कितने साल की उम्र में जब भी पेंसिल मिले, चाहे वो आपका जो भी हो उस पर जो है ना सारा खराब कर दे, चाहे पूरे घर का काम क्यों नहीं पड़ा, उसको भी रंग देते हैं. ठीक है ना? उसको नहीं पता होता कि सामने क्या पड़ा होता है. ये सारी चीजें हम करेंगे. कितने साल में बच्चा कराल करता है, कितने साल में बच्चा अपने आप को सपोर्ट के साथ खड़ा कर देते हैं. बाद बच्चे होते हैं ना, वो चारपाई को जना हाथ लगा कर खड़ा हो सकते हैं, जब चारपाई से तोड़ जाते हैं तो फिर जाते हैं. ठीक है? बहुत मजे की स्टेजेस होती है. वी विल डिस्कस दीज ऑल टू इन पीडियाट्रिक्स इंशाल्लाह. ठीक है? कहने का मतलब ये है, ये बच्चे जो भी करेंगे बाद में, वो नॉर्मल बच्चे उससे कई गुना अच्छा करेंगे, क्योंकि उन लोगों की जो ब्रेन मैच्योरेशन है वो महरूम रह चुका होगा. और ब्रेन मैच्योरेशन के लिए कौन सा हार्मोन चाहिए? थायराइड. और इन बच्चों में थायराइड एब्सेंट है. इसलिए टर्शियरी केयर हॉस्पिटल जितने हैं ना, टीचिंग हॉस्पिटल, उस पर चीज लागू की गई है गवर्नमेंट की तरफ से कि जब भी बच्चे पैदा हो जाए, TFT शुड बी डन एट अ स्क्रीनिंग पार्ट. चाहे किसी में थायराइड हार्मोन नॉर्मल हो या एबनॉर्मल, सबको क्या करना चाहिए? TFT, ताकि हमें टाइम पे पता चले. एटलीस्ट इफ द बेबी डायग्नोज फॉर क्रिएटिनिज्म, वी ट्रीट ऑन टाइम. Constipation, loss of appetite, and mild weight loss. Investigation shows, हाँ जी, investigation shows T3 डायग्नोसिस. ये क्या है? डिक्रीज T3 T4. आप लोग को मैं माइंड बना रहा हूँ कि इसके अंदर MCQs किस किस तरह के आ सकते हैं. इस बंदे में इन्वेस्टिगेशन करके देखा गया कि इसकी T3 T4 क्या है? बहुत कम है. व्हाट इज दिस डायग्नोसिस? hypothyroidism, but it is before the birth or after the birth? Any hypothyroidism after the birth is called myxedema. इसको myxedema कहते हैं. MYXEDEMA, myxedema. So myxedema is the term used for hypothyroidism after the birth. Acquired hypothyroidism is called myxedema.
कंजेंटल हाइपोथायराइडिज्म इज कॉल्ड क्रिएटिनिज्म। देखिए वर्डिंग में फर्क है ना, एक बिफोर द बर्थ है और एक आफ्टर द बर्थ है, और इसके साथ टर्मिनोलॉजी पूरी की पूरी क्या हो जाती है, वो चेंज हो जाती है। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह यहाँ तक काफ़ी है, और कल इंशाल्लाह बट डायबिटिक प्लान है, एच एंड एवरीथिंग टुमारो वी डिस्कस इंशाल्लाह, देन वी विल गो टुवर्ड CNS और GRT। CNS में बहुत सी चीज़ें हैं, ठीक है, वो फिर इंशाल्लाह हल करेंगे। आज लेक्चर मिल जाएंगे आप लोग ऑनलाइन लेने के लिए, तो वो अटेंड कर ले, ठीक है। टुमारो सी यू ऑन 12:15, ठीक है, 12:15 में।